अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाई सब दोस्त भाई ठीक है। आज ज़बरदस्त तकरीर की है बैरिस्टर गौहर साहब ने और असम्बली में धुआंधार तकरीर की और इस तकरीर को लाजमी सुने सब दोस्त सारे भाई, कमेंट लाजमी करें, ये नीचे लाजमी देखें। अरे क्या खाम ख्याली में रहते हो? पहले आपके सामने हुआ नहीं था? कानून के तबादले करके आईन के तबादले करोगे, आप क्या कहोगे? घर में आराम से बैठोगे? आप हमें साइडलाइन करके ये बावर करते हो कि आपकी सरकार को टिकाऊ मिल जाएगा। अरे सरकार को ऐसा टिकाऊ मिलता है क्या पार्लियामेंट इस कदर मजबूत होती है? अरे वो मर्द आहन बैठा हुआ है, जिस दिन वो निकला वही अदालत अरे वो मर्द आहन जब आएगा, वो जो लफ्ज कहेगा वही आएगी। अगर आजमा के देखना है, अगर आजमा के देखना है, अगर आजमा के देखना है तो किसी द्वार बाजार में जाके देखो, किसी जुमे पे जाके देखो, किसी फौजी पे जाके देखो। हरे आईन और कानून उसकी मरूनी मिन्नत है, करो। आपको आपकी सोच पे सलाम है, आपकी डर को सलाम है। इतना डर, इतना भयानक डर, तौबा जी, कि वो दरवाजा न खुले, कोई उससे मिले ना, मैसेज ना आए। और एक चीज जनाब स्पीकर बताता हूं, हम उस मुल्क के वफादार हैं। 27वीं आईनी तरमीम की मंजूरी का मामला कौमी असम्बली का इजलास इस वक्त जारी है। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर इज़हार ख्याल कर रहे हैं। उनकी जानिब से कहा गया, हम आईनी तरमीम को तस्लीम नहीं करते। आइन में तरमीम एक हसास मामला है। 26वीं तरमीम का बाकी एजेंडा अब लाया गया है। कानून के सामने जवाबदेह होना ही कानून की बालादस्ती है। तरमीम के बगैर जमहूरियत बराए नाम रह जाती है। आज जमहूरियत के 100 का दिन है। दुनिया के किसी सदर के पास इस्तिस्ना का हक हासिल नहीं है, ऐसा कहना है बैरिस्टर गौहर का, जब वो अपने कौमी असम्बली के अंदर इज़हार ख्याल कर रहे थे। और उनकी जानिब से कहा गया है, हम 27वीं तरमीम को नहीं मानते। कानून के सामने जवाबदेह होना ही जमहूरियत है। उनकी जानिब से मजीद ये भी कहा गया है कि आइन में तरमीम एक हसास मामला है। 26वीं तरमीम का बाकी एजेंडा अब सामने लाया गया है। कानून के सामने जवाबदेह होना ही कानून की बालादस्ती है। तरमीम के बगैर जमहूरियत बराए नाम रह जाती है। कानून के सामने जवाबदेह होना ही कानून की बालादस्ती है। हम 27वीं तरमीम को नहीं मानते। चेयरमैन पीटीआई की जानिब से ऐसा कहा गया। इज़हार ख्याल के दौरान उनका मजीद कहना था, आइन में तरमीम एक हसास मामला है। 26वीं तरमीम का बाकी एजेंडा अब लाया गया है। कानून के सामने जवाबदेह होना ही कानून की बालादस्ती है। तरमीम के बाद जमहूरियत बराए नाम रह जाती है। उनकी जानिब से कहा गया, दुनिया के किसी सदर के पास इस्तिस्ना का हक हासिल नहीं। हम 27वीं आईनी तरमीम को नहीं मानते। 27वीं तरमीम को हम बाकू तरमीम कहते हैं, ऐसा कहना था बैरिस्टर गौहर का। उनकी जानिब से कहा गया, आज जमहूरियत के लिए 100 का दिन है। तरमीम के बगैर जमहूरियत बराए नाम रह जाती है। हम आईनी तरमीम को तस्लीम नहीं करते। आइन में तरमीम एक हसास मामला है। 26वीं तरमीम का बाकी एजेंडा अब लाया गया है। कानून के सामने जवाबदेह होना ही कानून की बालादस्ती है। तरमीम के बाद जमहूरियत बराए नाम रह जाती है। 27वीं तरमीम को हम बाकू तरमीम कहते हैं। कानून के सामने जवाबदेह होना ही जमहूरियत है, ऐसा कहा गया है बैरिस्टर गौहर की जानिब से। उनका मजीद कहना था, दुनिया के किसी मुल्क में सदर के पास इस्तिस्ना का इख्तियार हासिल नहीं है। आज जमहूरियत के 100 का दिन है। दुनिया के किसी सदर के पास इस्तिस्ना का हक हासिल नहीं है। कौम के मुहाफिज है, उन्होंने कुर्बानियां दी है। किसने कहा है जनाब स्पीकर कि सदर को आप देते हैं इम्यूनिटी एंड दैट टू फॉर लाइफ? क्या सिर्फ एक बंदा है जो परफॉर्म करता है फंक्शन इन रिलेशन टू द स्टेट? क्या गवर्नर फिर नहीं करता? क्या स्पीकर नहीं करता? क्या वजीर आजम फिर नहीं करता? हम अपने आप के लिए कानून बनाएं और अपने आप को कानून के मुहाफिज कहते हुए फिर अपने आप को इम्यूनिटी ले ले। हम अवाम के पास किस मुंह से जाएंगे? वो अवाम जो बेचारी सफर हो चुकी है, जिनके पास मिलने को खाना नहीं मिलता, जिसके हॉस्पिटल में बेड नहीं है, जिसके लिए जो वो अगर थाने में चला जाए वहां इंसाफ नहीं है, अदालतों में इंसाफ नहीं है, तो क्या हम सिर्फ एक फरके में ऊपर फरका बना दे?
ایک ایلیٹ کلاس آلریڈی ایگزسٹ کر رہی ہے, ایک اور ایلیٹ کلاس لے کے آئیں جو قانون سے بھی بالا تر ہو, اور آپ کے سارے بہانے ختم ہو گئے. ود آل ڈیو ریسپیکٹ لا منسٹر صاحب, بہانے اب ختم ہونے چاہیے. اور بہانے یہ تھے کہ جب ہم پہلی مرتبہ فیڈرل کنسٹیٹیوشنل کوڈ بنانے جا رہے تھے تو آپ لوگوں نے ہمیں کیا کہا؟ آپ نے سپریم کورٹ کی تعداد بڑھائی, 16 ججز تھے 33 ججز پہ لے کے گئے. آپ 53 ججز ہائی کورٹ اور سپریم کورٹوں میں لے کے آئے. میں نے آپ کو 16 سپٹمبر میں یہاں کہا کہ 56,000 کیسز سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے. وہ کیس جس کے لیے آپ فیڈرل کنسٹیٹیوشنل کوڈ بنا رہے ہیں, جس کو آپ نے پریسائسلی کہا کہ وہ آئینی مسائل کہیں گے, وہ سپریم کورٹ میں آج بھی فقط 148 کیسز ہیں. باقی کیسز آرٹیکل 184 کے نہیں ہیں, وہ آرٹیکل 199 کی آئینی مقاصد نہیں ہے. اگر 141 کیسز کے لیے آپ کنسٹیٹیوشنل عدالت بنا رہے ہیں, یہ سب اس کے لیے نہیں بنا رہے ہیں. جناب اسپیکر, عوام کے بنیادی حقوق کا حکومت کے خلاف, حکومت کی زد و کوب میں جو لوگ آ جاتے ہیں ان کے خلاف لوگوں کے پاس ایک قلعہ ہوتا ہے, عدلیہ قلعہ کی حیثیت سے یہ اس قلعہ کو فتح کرنا چاہ رہے ہیں اور اپنی مرضی کے فیصلے لینا چاہ رہے ہیں. جناب اسپیکر, میں 2 چیزوں کا بصد احترام عرض کروں گا. آج جب آپ نے ترمیم کرنے جا رہے ہیں, آپ نے سیریمونیسلی بھی سپریم کورٹ کو نہیں چھوڑا. آپ نے سپریم کورٹ آف پاکستان کو ختم کیا, جو تو رہنے دیا ہے, اس کے حیثیت کو آپ نے ڈسٹرکٹ کورٹ کے مطابق میں کیا. بس جناب اسپیکر, میں ڈائریکٹلی کوشچن کروں گا لا منسٹر صاحب سے کہ آپ نے آرٹیکل 176 میں تبدیلی کیوں کی؟ آج کے بعد پاکستان سے آپ نے ہمیشہ کے لیے چیف جسٹس آف پاکستان کا ٹائٹل ختم کر لیا. 100% آپ نے ختم کر لیا. آرٹیکل 176 میں تبدیلی کر کے آج کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان نہیں ہوگا, وہ چیف جسٹس آف سپریم کورٹ ہوگا, دوسرا چیف جسٹس آف فیڈرل کنسٹیٹیوشنل کورٹ ہوگا. آئندہ پوری دنیا جب بھی کوئی آئین سے ریلیٹڈ, لا سے ریلیٹڈ, رول آف لا سے ریلیٹڈ, آئینی عدالتوں سے ریلیٹڈ دنیا میں کبھی کوئی کنونشن ہوگا, پاکستان کی نمائندگی نہیں ہوگی, کیونکہ پاکستان کے ساتھ پاکستان کا چیف جسٹس نہیں رہا. اتنا بڑا ظلم نہ کرو, وہ واپس کر دو. آپ نے اس کو ڈسٹرکٹ جج چھوڑ دیا, لیکن آپ نے سپریم کورٹ آف پاکستان, بتاؤ اس عدالت کو کون سے آرٹیکل میں جس میں آپ نے یہ رکھا ہے یہ کہ دیر از اے چیف جسٹس آف پاکستان. چیف جسٹس آف پاکستان ختم ہو گیا جناب اسپیکر, چیف جسٹس آف سپریم کورٹ رہ گیا. آپ کی کون نمائندگی کرے گا انٹرنیشنل ورلڈ میں؟ جہاں تک آپ فیڈرل کنسٹیٹیوشنل کورٹ لے کے آ رہے ہیں, جناب اسپیکر صاحب, منٹوں کے حساب سے ہوتا ہے. آپ اگر چیف جسٹس فیڈرل کنسٹیٹیوشنل کورٹ بنانے جا رہے ہیں تو آپ نے پرووائڈ کیا کہ پرائم منسٹر اس کا پہلا چیف جسٹس لگائے گا اور پرائم منسٹر ان کے ججز لگائے گا, اور وہ ججز 68 ایئرز تک ہوں گے, unless and until they are 68 years old. اگر آپ پہلا بیچ رکھتے ہیں, سیکنڈ بیچ کب آئے گا؟ اس لیے آپ پک اینڈ چوز کر رہے ہیں. یہ پروسیس بھی سراسر غلط ہے. جناب اسپیکر, میں ایک عرض کروں آخر میں, اور میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ جمہوریت کے لیے آئین میں تبدیلیاں کنسنسس سے کی جاتی ہیں, اور لوگ یہ یقین کرتے ہیں کہ جب آپ کنسنسس کے ساتھ تبدیلی کریں گے تو وہ عوام کی بنیادوں کو, جمہوریت کی بنیاد کو مضبوط کرے گا. جناب اسپیکر, انہوں نے ڈیوائیڈ پرووائڈ کیا. اور ایک چیز, آپ نے لاسٹ ٹائم وزیر اعظم نے یہ کہا تھا کہ ہمارے پاس لوٹوں کا ووٹ نہیں آیا. مبارک ہو, کل آپ نے 2 لوٹوں کے ووٹ سے اپنا ترمیم پاس کروایا, وہ بھی چھوڑنے کو بھاگ گیا. وزیر اعظم نے لاسٹ ٹائم ہمیں کہا پراؤڈلی کہ میرے جو انہیں ہمیں ووٹ دیا ہے 5, ان کو ہم نے نکالا ہے. انہوں نے کہا تھا وہ لوٹے نہیں تھے. چلو کل تو لوٹوں کا ووٹ لیا. لوٹوں سے بنا ہوا ترمیم یورانا عوام کی خدمت نہیں کر سکے گا. یہ بڑی بدقسمتی ہے. تھینک یو جناب اسپیکر. شازیہ مری صاحبہ.